अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासर। प्रोग्राम में नाज़रीन मुख्तलिफ हवालों से गुफ्तगू होती है, मुख्तलिफ मसाइल के हवाले से। और गुज़िश्ता रोज़ प्रोग्राम में बात हुई दोनों ही सेगमेंट्स में आपकी सेहत के हवाले से, तो वो हमारा सिलसिला जनाब जारी रहता है। बहुत सारे पैगामात आपके मौसूल होते हैं। कोशिश ये होती है मुख्तसर वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा आपके सेहत के हवाले से और दीगर मामलों पर बात कर ली जाए। माफ़ कीजिए। अब जनाब कुछ ऐसे मामलात हैं जिसके ऊपर बात करनी बेहद ज़रूरी है, ख़ास तौर पे जो नफ्सियाती मसाइल हैं, जिसको मैं हमेशा कहता हूँ कि बहुत ज़्यादा इसमें इजाफा हुआ है, उसके हवाले से बात ज़रूर करें। मौशी मामलात के हवाले से जो आपके पैगामात मेरे पास होते हैं, मैं कोशिश करता हूँ उसके ऊपर अपने प्रोग्राम्स में गुफ्तगू करूँ। देखने वाले भी ये चाहते हैं कि जनाब मौशी मामलात के हवाले से बात की जाए और सियासी मामलात के हवाले से कम बात की जाए। हमारे एक देखने वाले हैं, उन्होंने ये पैगाम हमें भेजा था कि आप हर मामले पर गुफ्तगू करते हैं, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन ये जो सियासी मामलात हैं जी सबके वक्त कोशिश करें कि इसके ऊपर बात ना करें। नहीं जी, इसके ऊपर बात करना ज़रूरी है, आपको बाखबर रखना ज़रूरी है। और इस वक्त जो ख़ास तौर पर अमूमी हालात हैं, इसके ऊपर अगर बात नहीं करेंगे, बात करने का मकसद ये होता है कि जनाब मामलात से आगाह आपको रखा जाए और देखने वालों को ये पता चले कि मुल्की सियासत में हो क्या रहा है। और इसी शऊर की वजह से अब यह है कि ये जो कुछ हो रहा है लोगों को समझ में आ रहा है। जिस तरह के बयान दिए जाते हैं किसी भी जानिब से, हुकूमत की जानिब से, अपोजिशन की जानिब से, लोगों को पता होता है कि इसके पीछे इनकी नीयत क्या है। और साथ साथ ये कि हुकूमत के हवाले से जब तनकीद की जाती है या उनसे सवाल किया जाता है कि गो के बड़ा नागवार उन्हें गुजरता है, मुख्तलिफ बयान आप देखते हैं सुबह से लेकर शाम तक टेलीविजन चैनल्स के ऊपर दिए जाते हैं, तो ये वजह यही है कि लोगों के अंदर अब आहिस्ता आहिस्ता मीडिया की वजह से जो है शऊर और आगाही उन तक पहुंच चुकी है। ज़राए इब्लाग इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, सोशल मीडिया इसके अंदर बड़ा अहम किरदार अदा कर रहा है। तो ये सारे मामलात हैं। और अभी कुछ देर पहले ऑफ कैमरा जो है वो इस हवाले से बात हो रही थी कि जो निज़ाम है उसमें दुरुस्तगी के लिए ये ज़रूरी है कि लोगों को आगाह भी रखा जाए और उन तक शऊर भी पहुँचाया जाए। बहरहाल सारे मामलात हैं। अब वक्त क्योंकि महदूद है, बहुत सारे मामलात पर आज गुफ्तगू करनी। बड़े ख़ास मेहमान स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमाए, बिला ताख़ीर उन्हें मैं खुशामदीद कहूँगा। और उसके बाद जनाब आज कुछ सियासी मामलात के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले मौजूद मेहमान डॉक्टर ताहिर साहब यहाँ पे तशरीफ़ फरमाए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, उनको मैं खुशामदीद कहूँगा। डॉक्टर साहब थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हमें वक्त देने के लिए। दूसरे हमारे जो मौजूद मेहमान हैं हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में आप उन्हें देखते हैं, बड़ी अच्छी गुफ्तगू करते हैं। मुमताज़ गोपांग साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है, मैं उनको खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया एडवोकेट जनाब मुमताज़ गोपांग साहब, सीनियर लॉयर भी हैं, हमारे बड़े अच्छे फैकल्टी मेंबर भी हैं, उनको एक दफ़ा फिर वेलकम। डॉक्टर साहब गुफ्तगू का आगाज़ आपके साथ अभी कुछ देर पहले जैसे बात हो रही थी कि वो जो सियासी माहौल है उसमें तब्दीली अब होती हुई नज़र आ रही है। वो हकीकतन जो तब्दीली जिसकी बात हो रही थी वो तो शायद नज़र नहीं आई, लेकिन सियासी माहौल में तब्दीली आई है। कतई नज़र इसके कि कोई भी जमात जीती हो या हारी हो, लेकिन इस चीज़ का तयन हो गया है कि लोग अपनी नापसंदीदगी का जो इजहार है वो वोट के ज़रिए कर रहे हैं और वोट के ज़रिए उन्होंने एक जमात जिससे वो मुतमईन नहीं थे उसको एक तरफ करके दूसरी जमात को मौका दिया है। और इसका आगाज़ हुआ जनाब खैबर पख्तूनख्वा से। फरमाइएगा कि आपको क्या बाकी मानदा जो मुल्क है उसमें क्या सूरत हाल नज़र आती है, आप क्या सोच रहे हैं, क्या देख रहे हैं कि आने वाले वक्त में, क्योंकि जरदारी साहब ने कहा कि वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो गई जिसकी वजह से शिकस्त हुई, वो एक अलग बात है, क्या आपको सूरत हाल नज़र आ रही है आने वाले वक्त में? मैं चाहूँगा ज़रा इसके हवाले से गुफ्तगू करें। तब्दीली के लिए वाकई में आपने कहा कि तब्दीली अब आ रही है जी, तब्दीली, सियासी तब्दीली आने के बाद इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की मईशत में भी बहुत बड़ा फ़र्क आएगा, क्योंकि जिस तरह से हम डिवेल्यू हो रहे हैं, और ये खाली हम इस पाकिस्तान की सतह की बात नहीं करते, इंटरनेशनल सतह पे भी हम डिवेल्यू हो रहे हैं। ये तो तकरीबन मीडिया भी कह रहा है और बहुत जगह मीडिया की मजबूरी है जो ओपनली नहीं कह सकते हैं। तो इस वजह से खाली ये खैबर पख्तूनख्वा में ही तब्दीली नहीं आई, स्टार्टिंग में जब तब्दीली आई थी खैबर पख्तूनख्वा से आई थी, और आज उनका रिजल्ट आपने सामने देख लिया है कि क्या हुआ और क्या नहीं हुआ। इसी तरह से पंजाब की मिसाल है, ये पिछले आपने जितने भी बाई इलेक्शंस देखे, तहरीक इंसाफ को जिस अंदाज में शिकस्त हुई है वो भी आपने देख ली और दुनिया ने देख लिया कि इनका जो है क्या किरदार चल रहा है। देखिए, किसी भी पार्टी के अंदर जो बुनियादी कारकुन होता है वो रीढ़ की एक हड्डी होता है। तहरीक इंसाफ ने वो कुछ नहीं करा, उसके अंदर जितने भी लोटे आ गए अब शामिल हो गए पुराने कारकुनों को छोड़कर,
میں پرانے کارکنوں کی بات نہیں کروں گا کیونکہ میں خود بھی ایک نظریاتی ہوں, کارکن کی عزت کرنا میرا فرض ہے کسی بھی پارٹی کا کارکن. یہ سارا جو سلسلہ ہے اپنے اختتام کی جانب گامزن ہے, جی جی میرے خیال میں اس سے آگے بڑھ جانا چاہیے. اچھا, تو کارکن کی ایک عزت ہونی چاہیے کیونکہ میں بھی ایک سیاسی پارٹی ہوں اور سیاسی پارٹی کا کارکن ہوں, اور کارکن کی کسی بھی پارٹی کا کارکن ہوں اس کی عزت دینا ہمارا فرض بنتا ہے. ٹھیک ہے, نظریہ اپنا اپنا. بالکل ٹھیک ہے. تو آپ نے پنجاب میں بھی دیکھ لیے, آپ نے خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں بھی دیکھا کہ کتنی تبدیلی آ گئی ہے, اور اللہ نے چاہا, ہم تو ہماری تو خواہش یہی تھی اور ہمارے قائدین کی بھی خواہش یہی تھی کہ یہ حکومت پورے 5 سال کرے. اسی طرح سے جیسے پی ڈی ایم کا وجود آیا, پھر ہمارے قائدین نے جو کہا کہ نہیں جی نہ تبدیلی ہونی چاہیے اور حکومت کو جو آنا چاہیے, ہم نہیں چاہتے کہ آؤٹ آف دا وے کوئی تبدیلی نہیں ہونا چاہیے کیونکہ جمہوری پارٹی ہے پاکستان پیپلز پارٹی, اور عوام اپنے ووٹوں سے, اپنے خیالات سے, اپنی تمام چیزوں سے, کیونکہ پاکستان کی عوام باشعور ہو چکی ہے اور باشعور ہے, ووٹ دیا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں دیا, تبدیلی چاہیے تھی اور ہونا بھی چاہیے تھا, لیکن اس کا اندازہ عوام کو ہو گیا ہے. اور اب جو آئندہ جو ہے, جو موجودہ, میں اکثر و بیشتر کہتا ہوں اپنے شوز میں بھی کہ ہمیں وہ پاکستان چاہیے جو قائد اعظم محمد علی جناح نے بنایا تھا اور علامہ اقبال کی سوچ کے مطابق تھا. بالکل ٹھیک ہے. نیا پاکستان کیا ہے؟ نئے پاکستان میں تباہی ہے, نئے پاکستان میں اسلام, ہم نے پاکستان جو وجود میں ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان کے نام پر, اب نیا پاکستان تو نہیں, کہیں بھی یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کا لفظ ہی نہیں استعمال کرتے. ہمارا وجود, ہم ریاست مدینہ کی تو بات کر رہے ہیں لیکن اسلام کی بات نہیں کر رہے ہیں. تو الحمدللہ اس کے اندر جو کارکنان ہیں وہ بھی پہچان گئے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں, اور جس انداز میں کراچی کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی میں تحریک انصاف کے لوگ بھی شمولیت کر رہے ہیں, دیگر پارٹی کے لوگ بھی شمولیت کر رہے ہیں, تو آئندہ بلدیاتی انتخابات میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا. ممتاز وہی فرمائیے گا, اب جو ڈاکٹر صاحب نے جن چیزوں کی نشاندہی کی ہے اس کی نشاندہی پارٹی کے اپنے اندر لوگ بھی تحریک انصاف سے کر رہے ہیں, اور وہ اس سے نالائے ہیں کہ یہ جو کچھ ہوا ہے یقیناً شکست جو ہے وہ کوئی اچھا وہ نہیں دیتی, کہ کسی کے بھی لیے جو ہے وہ اچھا نہیں ہوتا, خاص طور پہ ایسی ٹیم کے لیے جو اس وقت جیت کے مزے جس نے لیے ہوں, سب کچھ ہو. اب یہ فرمائیے کہ یہ جو غلطیاں ہوئی ہیں جس کی بار بار نشاندہی ہو رہی ہے, اگلے دن میں دیکھ رہا تھا کہ وہ ٹی وی پروگرام کے اندر بیٹھ کے خیبر پختونخوا کے جو وزیر ہیں وہ بھی نشاندہی کر رہے تھے کہ ہاں جی ہم سے غلطی ہوئی ہے, ہاں جی غلطی. اب غلطی کا ادراک تو ہو گیا, لیکن اب سوچنا یہ ہے کہ کرنا کیا ہے. کیا یہ جو غلطیاں ہیں اس سے سبق سیکھیں گے؟ سوال پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری ایک روایت رہی ہے کہ ہم نے غلطیوں سے کبھی کچھ سیکھا نہیں ہے. فرمائیے گا. تھینک یو ویری مچ یاسر بھائی, اور بڑا ایک اچھا موضوع ہے یہ. ایسے سمجھیں کہ ہمارے ملک کی جو ساری تبدیلیاں ہیں وہ الیکشن کے ذریعے ہی آتی ہیں, وہ چاہے بلدیاتی الیکشن ہو یا جنرل الیکشن ہو, اس سے ہی ساری چیزیں اور اندازہ لگایا جاتا ہے کہ پاکستان کی عوام کیا سوچتی ہے, اور انکلوڈنگ تمام جو ہمارے پروونس ہیں ان کی لوگ کیا سوچتے ہیں, کس طریقے سے ہوتے ہیں. تو ابھی کا جو الیکشن ہوا ہے, ہم اگر اس پہ تھوڑا میں پیچھے چلا جاؤں گا, میں کچھ کوڈ کرتا رہتا ہوں کیونکہ یہ تھوڑی سی ایڈوکیسی کے حوالے سے یہ میری ہماری ہیبٹ بن چکی ہے, آپ کی اور ہماری. تو کے پی کے کی جو پیچھے کی اگر ہسٹری ہم دیکھ لیں گے, کے پی کے میں حکومتیں کس طریقے سے بنی تھیں, کے پی کے کی اگر ہم پیچھے کی ہسٹری دیکھیں گے تو وہ کے پی کے میں ایک جنرل الیکشن میں ایک پولیٹیکل پارٹی حکومت بناتی ہے, دوسرے ٹرن اوور میں دوسری پولیٹیکل پارٹی بناتی ہے, اور اس طریقے سے روایت رہی ہے, کے پی کے کی روایت رہی ہے کہ دوبارہ اسی پارٹی کو انہوں نے موقع نہیں دیا. پہلی حکومت تھی جو اس سے پہلے بھی 2013 میں, اور اس کے بعد اور اب اس کا مثال میں یہ دوں گا تو 2013 میں بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی, اور دوبارہ اسی عوام نے موقع دیا پاکستان تحریک کہ بھائی ان کو ہی گورنمنٹ ہونی چاہیے. پہلا تو یہ ہے کہ کے پی کے عوام نے یہ چاہا کہ ان کو دوبارہ آنا چاہیے. اور اس کے بعد ہم یہ سمجھیں کہ اب آ جاتے ہیں کہ ابھی جو بلدیاتی جو الیکشن ہوئے تھے, دیکھیں اس بلدیاتی الیکشن میں یہ تو 100% اب سوشل میڈیا کی بات ہے, اگر میں نہیں کروں گا تو یہ میں زیادتی کروں گا اپنی پارٹی کے ساتھ بھی, کہ سوشل میڈیا پہ بھی ابھی چل رہا ہے کہ بہت ساری غلطیاں جیسے ہر پرائم منسٹر صاحب نے بھی, چیئرمین صاحب نے بھی مان لیا ہے, عمران خان صاحب نے, کہ میرے سے مسٹیکس ہو گئی ہیں.
इंटरनल मामलात हैं हमारे ना, हमारी हर पॉलिटिकल पार्टी में होते हैं इंटरनल मामलात, सिर्फ पीटीआई के पास नहीं है, टोटल पॉलिटिकल पार्टी के पास इंटरनल मामलात होते हैं। और इसी तरीके से केपीके में भी इंटरनल मामलात थे और हैं, जिसकी वजह से ये जो थोड़ा सा डाउनफॉल, थोड़ा सा मैं कहूँगा, इसको ज़्यादा नहीं कहूँगा। देखें आप अगर पूरी रिजल्ट अगर आप देखेंगे तो उसमें पहले नंबर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, तहसीलों में दूसरी जगहों पे 17 अजला जो हुए हैं उसमें, और दूसरे नंबर पे इंडिपेंडेंट जो है वहाँ पे है। ये बड़ा एक ये भी गुड साइन है। ये देखें, उन्होंने वोट का इस्तेमाल किया, उन लोगों ने, वहाँ की आवाम ने, केपीके की आवाम ने, कि भाई अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं तो दूसरी पॉलिटिकल पार्टी नहीं, मैं ये नहीं, नून नहीं, पीपल्स पार्टी नहीं, ऑप्शन ये है कि आजाद उम्मीदवार, कि हम अपना वोट का ज्यादा हक, उन्होंने ज्यादा उस पर रिलाय किया, और उसके बाद दूसरी पॉलिटिकल पार्टी भी थी। लेकिन इससे ये गुड साइन, ये मैं एक चीज ये कहूंगा कि एक ये आ गया कि पहले नंबर पे दूसरा फैसला उन्होंने ये किया, और तीसरा ये कि दो दूसरी जो बड़ी पॉलिटिकल हमारी पार्टियां थी उनको ये मानना पड़ेगा कि उन्होंने वहां पे उनकी रिजल्ट एंड पॉइंट में आती है। नून लीग भी इस वक्त उस पे कर रही है कि भाई पीटीआई हार गई, लेकिन वो अपनी पोजीशन पे बात नहीं करना चाहिए। पीपल्स पार्टी की भी पोजीशन तकरीबन इसी तरीके की है वहां पे। और एक गुड साइन, मैं कहता हूँ एक अच्छा साइन जो आपको मिला, जो दूसरी सूबों में बहुत कम मिलता है, मैं उस पर भी आता हूँ। केपीके की आवाम बहुत हमसे सोच में बहुत अच्छी है। ये एक मेरा आइडिया है कि उनकी सोच वोट से पता चलता है। इस वक्त लिटरेसी रेट में भी केपीके मेरे ख्याल में पंजाब और वो दूसरे सूबों से बेहतर है, पंजाब सबसे आगे इसमें, लेकिन उसकी बेहतरी है उसकी। तो उन्होंने फैसले तो वो किए। अब जो भी रूलिंग पार्टी होती है, बल्दियाती इलेक्शन में भी वही जीतती है। ऐसा ही है, ये भी रवायत रही है। ये रवायत टूटी है, यहाँ पे पॉलिटिक वही रहती है। और अगर कोई अपना मिड टर्म इलेक्शन, कोई दूसरी इलेक्शन जो आते हैं वो अगर होते हैं तो उसमें भी वही जीतते हैं। लेकिन केपीके में ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट होते हुए ये साबित हो। अब देखो ना, जब हम कहते हैं कि भाई धांधली हुई है सिलेक्टेड, धांधली हुई है सिलेक्टेड, देखें मेरी बात सुन ले, धांधली हुई है सिलेक्टेड। अब आप ये सोच लें कि ना धांधली हुई है ना सिलेक्टेड है, कौन है? अवाम ने वोट, और उसी पॉलिटिकल पार्टी जो वहां पे रूल कर रही है उसने उसको तस्लीम किया। कभी ये नहीं कहा कि धांधली या ये। अब मैं कहता हूं उन पॉलिटिकल फोर्सेस को, उन पॉलिटिकल पार्टीज को, कि आप इस पे स्टेटमेंट दें कि ये फेयर एंड फ्री इलेक्शन था या सिलेक्टेड था। वेरी गुड। तो ये बहुत सारे तीसरी चीज एक मैं बता दूं, वो क्योंकि इसके साथ कनेक्टेड है, फिर उसको हम ले आएंगे। इस वक्त यासिर भाई दूसरी पॉलिटिकल पार्टी जो भी कहते इस 2018 के इलेक्शन में या 2018 के इलेक्शन के बाद जो भी इलेक्शन हुए, आप उसमें हिस्ट्री निकालें तो आपको केपीके में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नजर आएगी। अभी जो कंटोनमेंट के इलेक्शन हुए थे पंजाब में और यहाँ पे कराची में, दूसरी जगहों पे, वहां पे कौन था? वहां पे नून लीग और पीटीआई, पीपल्स पार्टी कहीं नजर नहीं थी। ठीक है, कराची में कुछ जगहों पे बिल्कुल पीपल्स पार्टी, लेकिन उस यहाँ पे भी जो पहले नंबर पे थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सीटें ली थी, कराची में भी कंटोनमेंट। इट मींस के जो हम पहले कहते थे कि ज्वाइंट पूरा मुल्क में अगर किसी पार्टी की एक नुमाइंदगी है तो वो इस वक्त जब हम बैठे हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दूसरी कोई पॉलिटिकल पार्टी। अच्छा, मुमताज गोपांग साहब ने बहुत सारी चीज़ों का यहाँ पे तस्करा किया है। मैं डॉक्टर ताहिर से इसके बारे में ज़रूर जवाब लूँगा कि एक तो ये कि इससे पहले जितने भी इंतखाबात होते रहे, एक रिवायत एक चली आ रही है कि जो हुक्मरान जमात होती है, ख़ासतौर में वफाक की जिसकी हुकूमत होती है, उमूमन जो ज़िमनी इंतखाबात होते हैं उसके अंदर उनकी कामयाबी जो है वो यकीनी होती है। लगभग ये बात तय होती है कि जनाब जो रूलिंग पार्टी है वही ये सीट्स भी आसानी से जीत जाएगी। तो इस हवाले से थोड़ी सी हमें चेंजिंग अब नजर आएगी, इसका क्रेडिट देना होगा। और दूसरा सवाल ये
کہ ہمیشہ سے جب سے یہ حکومت معرض وجود میں آئی ہے، اپوزیشن ایک بات کرتی آئی ہے کہ یہ سلیکٹڈ لوگ ہیں، غیر روایتی طریقے سے منتخب ہو کر یہاں تک پہنچے. یہ بار بار اس کا جو ہے وہ تذکرہ کیا جاتا ہے. لیکن کیا وجہ ہے کہ یہ جو انتخابات ہوئے ہیں، قطع نظر اس کے کہ ان کو شکست ہوئی ہے یا کون سی جماعت جیتی ہے، فیئر اینڈ فری الیکشن کی ہمیشہ سے بات ہوتی ہے، تو ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ نچلی سطح پر جب انتخابات ہوئے ہیں تو وہی جماعت ہمیں اکثریت میں نظر آتی ہے جو وفاق میں بیٹھی ہوتی ہے. ڈاکٹر طاہر صاحب اس چیز کا جواب دیجیے گا کہ یہاں پر ابھی یہ بات نہیں ہو رہی، لیکن ممتاز گوپانگ صاحب نے ایک بڑا ویلڈ پوائنٹ جو ہے اس کو ریز کیا کہ اب کوئی دھاندلی کی آواز نہیں آئی. گو کہ اپنی پوزیشن آپ کی کوئی اتنی بہتر نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود بھی آپ یہ جو روایتی سیاست ہے یہ کافی حد تک جو ہے وہ ختم ہو رہی ہے. اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ یہ روایتی سیاست ختم نہیں ہو رہی ہے. آپ نے دیکھا جیسے بھی میرے بھائی نے کہا کہ بائی الیکشنز میں جو بھی حکومتی پارٹی ہوتی ہے وہ جیت جاتی ہے اور اس کا اس طرح سے ہوتا ہے. آپ نے گلگت بلتستان کو بھی دیکھ لیا کہ وہاں کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا. اچھا پھر آپ دیگر جگہوں پہ یہ دیکھیں کہ اس سے پہلے کبھی بھی جو رولنگ پارٹی ہوتی تھی اس کے کینڈیڈیٹس کو یا اس کے الیکٹڈ جو بھی ممبر ہوتا تھا، ایم این اے ہو، ایم پی ہو یا منسٹر ہو، آپ نے دیکھا کہ ساری مشینریز وہاں پر کے پی کے میں کام کر رہی تھی جو حکومتی پارٹی کی تھی. وہاں پر جو ان کے ساتھ حال ہوا وہ بھی عوام نے جو کیا، تو جب عوام ان کے ساتھ برا حال کر رہی ہے، حلقے میں گھسنے نہیں دے رہے. سر صاحب میری پوری بات ہے کہ میں نے بڑی صبر و تحمل یہاں پر بھی لگتا رہا ہے، میں نے بڑے صبر و تحمل سے سنی تھی باتیں، تو میری بات بھی آپ لوگ سنیے نا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو کسی بھی الیکٹڈ ممبر کے ساتھ ایسا نہیں ہوا. کبھی بھی یہ نہیں ہوا کہ جی کوئی مشینری جا کے کام کر رہی ہو، کوئی منسٹر جا کے کام کر رہا ہو. یہاں پر الیکشنز کے اندر میں خود وائس چیئرمین کی بائی الیکشن میں کھڑا ہوا اور میں نے الیکشن ہارا، لیکن میں نے بہت اچھی پوزیشن لی کورنگی جیسے ایریا سے. میرے ہاں کے کوئی منسٹر میرے پاس آ کے کام نہیں کرنے کے لیے آیا، میرے پاس کوئی کیا کہتے ہیں سرکاری مشینری نے آ کے کام نہیں کیا. اگر میرے پاس آئے تو ایک دو عہدیداران ضرور آئے میرے پاس میری پارٹی کی کراچی ڈویژن کی سطح کے، باقی لوگ نہیں آئے. یہاں تو یہ ہوتا رہا کہ جہاں جہاں بائی الیکشن ہوتے رہے، بائی الیکشن این اے 133 کی مثال ہے، میں ریسنٹلی بات کروں گا، میں دور کی نہیں بات کروں گا. آپ وہاں پر پنجاب میں بزدار صاحب کی حکومت، بزدار صاحب کے لوگ، بزدار صاحب کی منسٹر وغیرہ وغیرہ سارے لوگوں نے وہاں جا کے کام کیا، اور یہی ہوا کہ نون لیگ پھر جیت گئی وہاں پر، اور سیکنڈ پوزیشن میں پاکستان پیپلز پارٹی آئی. بھائی نے میرے ابھی عرض کیا کہ کراچی کی سطح کی بات کر رہے تھے کہ کراچی کے اندر تحریک انصاف نمبر 1 ہے. مجھے آپ یہ بتا دیجئے کہ تحریک انصاف نے کون سے کینٹونمنٹ ایریے کے اندر اپنا وی سی بنا دیا، کس جگہ سے انہوں نے اپنی پوزیشن لی. پاکستان پیپلز پارٹی تھی فرسٹ نمبر پر ہے، اس کے بعد کچھ نون لیگ کے لوگ، پھر پی ٹی آئی، پھر دیگر جماعتوں کے. بالکل ٹھیک ہے، ایسے ہی ہے نا. تو کیونکہ میں تو وضاحت یہ نہیں کروں گا بخیلی سے نام لوں کسی پارٹی کا یا وہ کروں، میں فراخ دل آدمی ہوں اور کھلا نام لیتا ہوں. یہ نہیں کہوں گا کہ نہیں جی میں کسی پارٹی کا نام ہی نہ لوں، کیونکہ میں جمہوری پارٹی سے تعلق رکھتا ہوں، میرے عہدیداران بھی ایسے ہی کرتے ہیں. ٹھیک ہے. عوامی مینڈیٹ سب سے بڑی چیز ہوتی ہے. عوام کیا کہہ رہی ہے، عوام نے اپنا فیصلہ دے دیا ہے، تحریک انصاف کو رد کر دیا ہے، کیونکہ ان کی پالیسیز کے اوپر کوئی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. ابھی گرین لائن بس کا افتتاح ہوا، یہ آپس میں ہی دستوں گریبان ہو گئے. ہمارے چیئرمین ایریاز میں جاتے ہیں، الحمدللہ ظاہر سی بات ہے کہ وہاں بھی کارکنوں کو پتہ ہوتا ہے کہ چیئرمین آ رہا ہے، چیئرمین کی شکل صورت دیکھنے کے لیے کارکن تڑپتا ہے، بے چین ہوتا ہے، وہ بھی سوچتا ہے کہ کسی طریقے سے ہم چیئرمین کو دیکھ لیں. لیکن وہ پنڈال میں آ کر کے کہیں بھی پروگرامز ہوتے ہیں وہ شور شرابہ نہیں کرتا، وہ نعرے بازی نہیں کرتا ہے، پر کیونکہ ہمیں تربیت ہماری پارٹی کی طرف سے ایسی ملی ہے، ہمارے کارکنوں کو تربیت ایسی ملی ہے کہ موجودہ دور کے اندر جس طرح سے پیپلز پارٹی میں لوگ کراچی کی سطح پہ شامل ہو رہے ہیں، بلکہ پورے پاکستان میں شامل ہو رہے ہیں، تو جو شامل ہو رہے ہیں وہ بھی کبھی نہیں یہ حرکت کرتے ہیں کہ یار ہم چلے جائیں اور بلاول صاحب کو دیکھ لیں. وہ دور سے دیکھ کر جب وہ آتی ہے گاڑی اور دیکھتے ہیں خوش ہوتے ہیں، نعرہ لگاتے ہیں اور اپنے ہاں چلے جاتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ پیپلز پارٹی ہمارا چیئرمین آیا ہے، اگر ہم ان کو رسپیکٹ نہیں دیں گے، ہم اپنے دیگر عہدیداران کو رسپیکٹ نہیں دیں گے تو ہماری پوزیشن نہیں بنے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے اور 2-3 چیزوں کا بھی تذکرہ یہاں پر ہوا، اس کے بارے میں ذرا بات کریں گے، لیکن ایک بریک یہاں پر لینی ہے.
ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं और हमारी ये गुफ्तगू जारी रहेगी। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची। प्रोग्राम में आपको एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से पहले जनाब गुफ्तगू जारी थी, बात हो रही थी कुछ सियासी मामलों के हवाले से और ख़ास तौर पे भी जो इंतखाबात हुए हैं इस हवाले से, बल्दियाती इंतखाबात, क्योंकि हमारे यहाँ अब ये रिवायत नहीं है कि सियासी जमातें जो हैं वो बल्दियाती इंतखाबात जो है वो करवाएं, लेकिन जो खैबर पख्तूनख्वा में हुआ कुछ देर पहले इस मौजू पर गुफ्तगू हो रही थी, इसी मामले पर बात करेंगे। हमारे मौजूद मेहमान तशरीफ फरमाए डॉक्टर ताहिर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से और मुमताज़ गोपांग साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, उनसे इस बारे में बात हो रही थी। मुमताज़ साहब, अभी डॉक्टर साहब ने तस्करा किया, मुझे याद आया स्टेट मशीनरी का इस्तेमाल हुआ गिलगित बल्तिस्तान में, लेकिन ये तो पूरे मुल्क में होता रहा है और हमेशा ये होता आया है। जैसे मैंने अभी कुछ देर पहले भी इसका तस्करा किया था कि जो हुक्मरान जमात होती है स्टेट मशीनरी लगी होती है और हर शख्स ये इल्ज़ाम लगाता है, तो क्या यहाँ सूरत हाल मुख्तलिफ है? मैं डॉक्टर साहब से पूछना चाह रहा था, लेकिन वो वक्त की कमी की वजह से और उन्होंने कहा मुझे इंटरप्ट नहीं करो, तो सवाल आपके आगे रख देता हूँ। ज़रा फरमाइए कि क्या कुछ होता है और क्या यहाँ सूरत हाल मुख्तलिफ थी? आप इसका जवाब दीजिए। यासिर भाई, इसमें देखें ना, ये पीछे अगर हम चले जाएंगे तो सारी चीज़ें हमारे और आपके सामने हैं, उस पर हम नहीं जाते। मैं एक दो कोट कर लेता हूँ जो है ना सीट्स की जो बाई इलेक्शन हुए थे। अब बाई इलेक्शन का डॉक्टर साहब ने जिक्र किया 133 का ना, 133 में हम थे ही नहीं, हम आउट हो गए। ठीक है, हम आउट हो गए तो पीपल्स पार्टी और सामने आ गई नून लीग ना। उस इलेक्शन में मशीनरी बाहर निकल गई, आउट हो गई ना। मशीनरी को आप लोगों ने बाहर निकाल दिया, अब बाकी बच गए दोनों पॉलिटिकल पार्टीज। अब वो दोनों पॉलिटिकल पार्टीज ने जिस तरीके से फेयर एंड फेयर और क्रिस्टल और क्लियर इलेक्शन एक दूसरे का माना है, वो आपने टीवी पे देखा। ठीक है, दोनों पॉलिटिकल पार्टीज ने एक दूसरे पर इल्जामात लगाए। दोनों पॉलिटिकल पार्टीज ने कहा कि वो वोट बेच रहा है, वो पैसों पे वोट ले रहा है, वो उन्होंने कहा कि ये दूसरी चीजों का इस्तेमाल कर रहे हैं। जिस पटवारी का हम कहते कहते आ रहे हैं, कोई मानने के लिए तैयार नहीं है। पीपल्स पार्टी ने इस मर्तबा उन पटवारियों का जिक्र नून लीग के इलेक्शन में किया कि वो जो पटवारी इन्होंने पहले भर्ती किए थे उन्होंने सारा मैनेज किया, नहीं तो हम तो इलेक्शन जीत जाते। तो ये हमारा अब क्राइटेरिया बच गया है, अब वहां से तो हम आउट हो गए। ठीक है, आ जाए आप यहाँ बल्दिया वाला इलेक्शन हमारा, आप 250, हाँ बिल्कुल ठीक है। 49 अब यहाँ पे लीडिंग रोल किसका था और यहाँ पे कौन सी प्रोविंस में कौन सी पार्टी की हुकूमत थी? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। ठीक है, नून लीग और हम ऐसे समझे कि हम हुकूमत में नहीं थे, हम इलेक्शन इन्होंने करवाया। ठीक है, हमसे ज्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीट थी, हमने कम इल्जाम लगाए पीपल्स पार्टी के जीतने के बाद, जितने नून लीग ने इनके ऊपर ज्यादा लगाए। बिल्कुल ऐसा कि सारा मैनेज था, सारी फोर्सेस इस्तेमाल की गई, आखिर में पानी की लाइनें बन रही हैं, सारी चीजें हो रही हैं। आखिर ये तो वो तो 100% हो रही थी, हमने भी थोड़ा सा जिक्र किया, हमसे ज्यादा उन्होंने, लेकिन एंड में तो ये कहा गया कि रिजल्ट को चेंज करके सीट ले ली गई, नहीं तो सीट तो हमारी थी। क्योंकि पोजीशन भी कांटे का मुकाबला तो था। ये था कि हाँ सर्वे से हो रहे थे। ठीक है, तो मसला ये नहीं है। देखिए, मसला यहाँ पे क्लियर हो जाता है कि देखें हमें ये मानना पड़ेगा। देखिए, हम अवाम है, हम पॉलिटिकल पार्टी के साथ जरूर हैं, लेकिन यार हम अवाम है यार, हम सारे लोग देख रहे हैं ये सारी चीजें। देखिए, ऐसे ना कहें, ऐसे ना कहें कि इस तरीके से होता है। वो तो अब आप बल्दियाती निज़ाम, अब आप, मैंने कम पढ़ा है केपीके का, थोड़ा सा मैंने पढ़ा है, जो अभी वो भी आया नहीं है ना, जो अभी लगे हुए हैं कि भाई इसको आप देखिए, अख्तियारात कौन नहीं देता भाई? अख्तियारात पंजाब गवर्नमेंट ने, इससे पहले वाले जो बल्दियाती इलेक्शन थे जो नून लीग के दौर में हुए थे, उनमें भी उनके पास अख्तियारात थे। मैं कहूंगा कि उससे अगर हम आगे चले जाएं, मुशर्रफ के दौर में बल्दियाती जो इंतखाबात हुए थे उसमें अख्तियारात के हवाले से आप जाएंगे कि काउंसलर के पास भी बजट होती थी। चेयरमैन तो दूर की बात है, तहसील चेयरमैन तो ऊपर हो गया, डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन तो ऊपर हो गया, लेकिन नीचे तक उनके पास अख्तियारात होते थे और फंड्स होते थे। और इस वक्त जो केपीके का, अब देखो हमें पता नहीं था ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो पता नहीं था ना,
لیکن وہ جو بلدیاتی نظام وہاں پہ لائے ہیں اب اگر مستفید تو وہ عوام ہوگا نا, چاہے وہ جے یو آئی کا جیت کے آیا ہو یا کوئی ہو, کیونکہ اس کے پاس اختیارات بھی ہیں, اس کے پاس فنڈز بھی ہیں, ساری چیز. میرے بھائی انہوں نے جو یہاں پہ میرے بھائیوں نے جو اب بنایا ہے, یا اس سے پہلے والے کا آپ تذکرہ کر لیں, وہ تو آپ کے اور میرے سامنے ہے نا. آپ کا میئر کراچی بھی آپ کے اور ہمارے سامنے تھا. کچھ نہیں کر سکا. ڈسٹرکٹ جو پریزیڈنٹ یا دوسرے میئر تھے, سکھر میئر, لاڑکانہ میئر, حیدرآباد میئر, ان کے حال آپ نے دیکھ لیے. ڈسٹرکٹ کے جو چیئرمین تھے بنے تھے, ان کے حال آپ نے دیکھ لیے. یار یہ کیا سبق دینا چاہتے ہیں آپ؟ دیکھیں دنیا نے اگر ترقی کی ہے, اگر ترقی یافتہ ممالک میں یاسر بھائی ہم اگر جائیں گے تو یہ پولیٹیکل پارٹیوں نے نہیں بنایا, یہ بلدیاتی نظام جو ہے انہوں نے ایسا بنا دیا کہ اختیارات نچلی سطح پہ دے دیے. جو باقی جو ہیڈ ہولڈ کرتا ہے وہ ہیڈ کرتا ہے, وہ آپ ہیڈ ضرور ہیں, ہولڈ ضرور کریں, لیکن اس کو نچلی سطح پہ لے جائیں. اب وہ بھی نہیں بنایا, اس کا حال آپ نے حشر دیکھا کہ کوئی چیئرمین کچھ بنا کے نہیں پایا. سارا ہمارے کراچی کا, سندھ کا, پوری سندھ کا حال وہی کا وہی رہا. اب آپ ایک ایسا ہی نظام دوسرا لا رہے ہیں کہ اختیارات پھر بھی ہمارے پاس رہیں, اور یہ جو ہم پھر ایسے بلدیاتی نظام کی ضرورت کیا ہے؟ اس پہ اربوں روپے خرچ بھی کریں, دوسری چیزیں بھی کریں. اس سے تو بہتر ہے یہ الزام آپ اپنے اوپر لیتے رہے, بھائی کام نہیں کرا رہے, جو بھی چیزیں. دیکھیں اختیارات یہ عوام کے اختیارات ہیں, چاہے آپ ہی جیت جائیں, بالکل ٹھیک ہے, پی ٹی آئی جیت جائے, نون لیگ جیت جائے, ایم کیو ایم جیت جائے, لیکن اختیارات اس کے پاس ہونا چاہیے, فنڈز اس کے پاس ہونے چاہیے. وہ فنڈز جو ہم یہاں پہ پروگرام کر رہے ہیں, اس گلی کے کاؤنسلر کے پاس فنڈ ہوگا, وہ جلدی میں یوز کرے گا. اگر وہ فنڈ میئر کے پاس بھی نہیں ہوگا اور ایم پی ایم ایل ایز کے پاس اور ادھر ہوگا تو کہاں سے وہ کام؟ ٹھیک ہے. اب یہی سوال ڈاکٹر صاحب کی خدمت میں رکھوں گا. ڈاکٹر صاحب جمہوریت کی بات کرتے ہیں, جمہوریت کو سپورٹ کرتے ہیں, جو لیکن جمہوریت کی جو اساس ہے اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. جو جمہوریت جس کی وجہ سے چلتی ہے, جو اس کی بنیاد ہے, اس کو قائم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ کس قسم کا دعویٰ ہے کہ یہ محض ایک سیاسی بیان رہ گیا کہ جی جمہوریت کا نظام چلنا چاہیے, لیکن جو جمہوریت اقدار ہیں ان کو سب کو پامال بھی کیا جائے, اس قانون کو اپنے مطابق ڈھال بھی لیا جائے. یہ کس قسم کی جمہوریت ہے؟ تو ڈکٹیٹرشپ لگتی ہے جس کے اوپر آپ نے جمہوریت کا اسٹیکر چپکا دیا. یہ تو آپ کے ایکشن سے پتہ چل رہا. فرمائیے اس کا دفاع کیسے کریں گے؟ بھائی ماشاءاللہ آپ بھی ایڈوکیٹ ہیں, میرے دوست ساتھ میں گوپانگ صاحب, ممتاز گوپانگ صاحب, یہ بھی ایڈوکیٹ, سینئر ایڈوکیٹ. ہاں ماشاءاللہ, اور اچھے پریکٹیشنر بھی ہیں. چلے کہ یہ تو نہیں کہ ایک خالی ایک نام کے ساتھ چل رہے ہیں, پریکٹیشنر بھی اچھے ہیں. میرے کو یہ بات سن کے حیرانگی یہ ہو رہی ہے کہ اختیارات ہم نے نہیں دیے. آپ 2001 کا یا 2004 کا وہ جو چیزیں دیکھیں جو اس وقت کی, جو اس وقت سب سے زیادہ کراچی کی پارٹیاں شور مچا رہی ہیں گی, ہم دوسری پارٹیوں کی بات نہیں کریں جو اپنے آپ کو اسٹیک کہتے ہیں اور ہم بڑے یہ ہیں, انہی کے اپنے الفاظ تھے. اور پاکستان پیپلز پارٹی نے جو اختیارات اب دیے ہیں, ہمارا شروع سے منشور رہا بلدیاتی اس کے اوپر. محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی زندگی کے میں بھی یہی تھا کہ حکومت آپ کی دہلیز پر, وہ یہ نظام تھا کہ اب یہ بتائیے کہ کہاں ان کو, اس زمانے میں بھی کوئی بلدیاتی انتخاب کسی نے بھی نہیں کر پایا. مشرف صاحب نے روایت دوبارہ سے قائم کی. لیکن ہمارا ایک بنایا ہوا تھا منشور تھا, ہمیں تو رہنے نہیں دیا نا. منشور بنانے سے ڈاکٹر صاحب کیا ہوگا کہ ڈیلیور نہیں کریں گے. اب ڈیموکریسی کر رہے ہیں, بلدیاتی انتخاب کرانے کے لیے تیار نہیں. مشرف صاحب کی حکومت سے پہلے جب کو کتنی جمہوری حکومتوں نے پورا اپنا ٹائم پیریڈ پورا کیا, نہیں کیا. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد جب مشرف صاحب آئے تو مشرف صاحب نے بلدیاتی انتخابات کرائے اور یہ نظام کو متعارف کرایا جیسے ضیاء الحق نے کرایا تھا. ٹھیک ہے نا, انہوں نے کرایا. اچھا اب یہ بتائیے کہ کہاں اختیارات نہیں ملتے. اس ٹائم پہ بھی اختیارات ملتے تھے. میں خود پروگرامز میں ہوتا تھا جب میئر کراچی اس ٹائم کے تھے, وسیم صاحب اور وزیر اعلیٰ صاحب بھی ایک پروگرام میں تھے, اور وزیر اعلیٰ صاحب نے کھلا کہا تھا یہ کہ میں نے ان کو اتنے فنڈ ریلیز کیے ہیں. انہوں نے اس کو نہیں کہا کہ نہیں جی مجھے کسی ٹاک شو میں کہہ دیتے, کسی اور جگہ پہ کہہ دیتے کہ جی مجھے فنڈ نہیں ملے. اس ٹائم کے جب تک یہ 33 سال جو لوگ کراچی کے اوپر مسلط رہے تھے, اس ٹائم کے کام دیکھیں, اس کے بعد یہ 4 سالہ دور کے کام دیکھ لیں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا. اچھا اس ٹائم کے اختیارات دیکھیں اور موجودہ ٹائم پہ جو پاکستان پیپلز پارٹی نے ابھی جو بنایا ہے بلدیاتی اختیارات کا, تو آپ کو خود بھی اندازہ ہو جانا چاہیے کیا ٹیکسز انہوں نے نہیں کہا کہ آپ لے لیں,
उन्होंने दिया है, टाउन की सतह पे उन्होंने पावर्स दे रहे हैं, ये नहीं कि आपको जिले की सतह पे दे रहे हैं, पहले जिले की सतह पे था कि जी डिस्ट्रिक्ट की एक वो था, अब वो टाउन की सतह पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इख्तियार दे दिए हैं और बना दिया है। और फिर जब शोर शराबा किया गया, दीगर पार्टियों ने कहा कि नहीं जी ये गलत है, वो उन्होंने कहा आ जाइए। मेरे कराची डिवीजन के सदर मोहतरम सईद गनी साहब ने कहा, नासिर हुसैन शाह साहब ने कहा, और चीफ मिनिस्टर ने कहा कि ये तो अनपढ़ लोग हैं, जाहिल लोग हैं। वजीर आला साहब नहीं, ये तो नहीं कहा, स्टेटमेंट थी, यही कहा सर रिकॉर्ड के ऊपर फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होके असेंबली के अंदर। तो उनको खुद देखना चाहिए। जब उन्होंने कहा कि आइए चेंजिंग कर लें, आपको कुछ चेंज करवाना है, आपको कुछ करना है। लेकिन डॉक्टर साहब ये तो आपका बयान है ना, लेकिन पार्टी तो किसी और डायरेक्शन पे जा रही है ना। मसला ये होता है कि जैसे वो फरमा रहे थे ऑपोजिशन के जो लीडर हैं यहाँ पे, इससे पहले भी फिरदौस शमीम नकवी साहब, अगर इतनी डेमोक्रेसी की बात करते हैं तो ये जितनी भी कमेटीज बनती हैं उसका चेयरमैन किसी को लगा देते हैं। वहाँ तो वफाक के अंदर बात करें किसी एक पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन लगाने के लिए तैयार नहीं, अपना चांडियो साहब लगाया हुआ है, और वो एज ए कॉन्स्टिट्यूशन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन अपोजिशन को लगाया जाता है। और अब वहाँ पे शहबाज शरीफ है जी, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन शहबाज शरीफ है, अपोजिशन। उनको पता नहीं है सिस्टम का, इसमें से उन्होंने एक मंजे हुए आदमी को लगा दिया। नहीं तो सिंध में नहीं डॉक्टर साहब ये एक अलग पॉइंट है, खैर जवाब हमारा नहीं है। चले डॉक्टर साहब, प्रोग्राम का वक्त तो जो हमारा सेगमेंट है उसका वो तामपजीर होता है अब, और बातें बहुत सारी थी। इंशाल्लाह फिर आपको जो है वो ज़हमत देंगे। आपका बड़ा शुक्रगुजार हूँ, आपने कीमती वक्त दिया। मुमताज़ भाई, थैंक यू सो वेरी मच वंस अगेन कि आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया और हमारे साथ यहाँ पे गुफ्तगू की। नज़रीन सियासी मामलात के ऊपर जो है वो बात हो रही थी, ये सिलसिला जो है वो चलता रहता है, बातें सुनते हैं और कोशिश करते हैं मामलात को समझने की। हमेशा से होता आया है, जैसा भी कुछ देर पहले बात हो रही थी कि जो रिवायती सियासत है से हट के जो थोड़ा काम करना होगा और इंतखाबात के ज़रिए जो है वो फैसला हो जाए, ये ज़्यादा बेहतर है। एक चीज़ अभी जो सामने आई है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सारी सियासी जमातों के लिए कि लोग अगर सियासी जमातों को छोड़कर एक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट की तरफ जा रहे हैं तो ये उनके लिए लम्हा फिक्री है। ब्रेक की तरफ जा रहा हूँ, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी सेहत के हवाले से जो हमारा सेगमेंट है वो जारी रहेगा। आप देखते हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची।